अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, तफसीर मदारिक तंजील के अंदर सूरह कहफ में आज हमारा सबक है आयत नंबर 23 और 24। वो आयत ऊपर है, इसके नीचे दबी हुई है। चलिए हम यहीं से शुरू करते हैं तफसीर से ही। आज के सबक को शुरू करने से पहले तमहीदी तौर पर एक बात यकीनी जान लें कि अस्हाबे कहफ का जो किस्सा है तकरीबन मुकम्मल होने के करीब है, लेकिन बीच में अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकीद करता है। तो चूँकि ताकीद है इस बात पर कि ए महबूब, जब तुम किसी बात को कहो और किसी काम के करने को कहो तो उस वक्त ला तक़ूलन्ना लिशैइन, किसी भी चीज़ के लिए यह ना कहो कि मैं उसको कल करूँगा, बल्कि ये कहो कि इंशाअल्लाह मैं उसको कल करूँगा। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की जानिब किसी काम के करने के लिए निस्बत करनी चाहिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ये ताकीद फरमाता है। वाक़या दरअसल इसके पीछे ये है कि एक मरतबा जब कुफ़ार क़ुरैश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये पूछने के लिए आए कि रूह के बारे में बताइए कि रूह क्या है, और ये बताइए कि अस्हाबे कहफ का क़िस्सा क्या है, और ये बताइए कि वो कौन शख्स है कि जिसने मशरिक़ैन व मग़रिबैन की सैर की और जिसने सारी की सारी दुनिया की सैर की, तो वो कौन है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सवालात सुने और कहा कि मैं इन सवालों का जवाब कल दूँगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब कोई वही नाजिल ना की और काफ़ी देर तक इंतज़ार करते रहे। उधर कुफ़ार क़ुरैश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के लिए इस्तेहज़ा कर रहे थे, मजाक कर रहे थे। तो आखिरकार वही नाजिल हुई अस्हाबे कहफ का किस्सा लेकर, यानी कि सूरह कहफ नाजिल हुई। और इस सूरह कहफ के अंदर मुशरिकीन मक्का की जानिब से किए गए तमाम सवालात का जवाब है। तो इंशाअल्लाह कभी जामिया के अंदर अगर पहुँचेंगे तो तमाम सवालात की जानिब इशारा किया जाएगा। बहरहाल ये जो आज का सबक है, तो इसके अंदर कुछ ज़रूरी चीज़ें ये हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन आयत के अंदर, इन दो आयतों के अंदर ताकीद फरमाता है कि ए महबूब, जब तुम कहो किसी काम करने के लिए तो ला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं सबक आज का। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि वला तक़ूलन्ना लिशैइन लिअजलि शैइन तअज़म अलैहि इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका अश्शैअ गदन ऐ फ़ीमा यस्तक़बिलु मिन ज़मानी वलम यरुद्दल गद ख़ास्सतन इल्ला अन यशा अल्लाह अन तक़ूलहु बि अन यअज़ुना ज़ालिका फ़ीही। यानी कि ए महबूब, ला तक़ूलन्ना लिशैइन, आप किसी चीज़ के बारे में ना कहें, लिअजलिन शैइन तअज़म अलैहि, यानी किसी भी ऐसी चीज़ के बारे में कि जिसका आप इरादा रखते हैं करने के लिए, इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका, आप ऐसा ना कहें कि मैं उसको कर दूँगा। ठीक है, अश्शैअ यानी वो काम, ठीक है, या कोई भी चीज़ जिसका तुम वादा कर रहे हो, गदन कल कर दूँगा, ऐसा ना कहें। ऐ फ़ीमा यस्तक़बिल मिन ज़मानी, गदन तो यहाँ पर एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, गदन ही नहीं बल्कि आने वाले किसी भी ज़माने के मुतालिक आप ऐसा हरगिज़ ना कहें कि मैं इसको कर दूँगा, यानी ज़माने मुस्तक़बिल में होने वाले किसी भी काम को आप मुतलक़न ना कहें। ऐ फ़ीमा यस्तक़बिल मिन ज़मानी, यानी ज़माना में से जो आगे आने वाला ज़माना है, तो उसमें वाक़ होने वाले आपकी जानिब से काम कोई भी अगर है तो उसको आप ना कहें। ठीक है, लेकिन किस तरह से कहना है, ऐ फ़ीमा यस्तक़बिल मिन ज़मानी वलम यरुद्दा अलगदा ख़ासतन, और ख़ुसूसी तौर पर अपने किए जाने वाले काम की निस्बत कल की तरफ ना टाले, इल्ला अन यशा अल्लाह, हाँ अगर आप कहना चाहें तो अन यशा अल्लाह कह दें, यानी इंशा अल्लाह कह दें। आया समझ में, इल्ला अन यशा अल्लाह का माना क्या है, इंशा अल्लाह कहें, हाँ मगर ये क्या आप क्या कहें उनसे, इंशा अल्लाह कहें। तो इंशा अल्लाह कहने के ज़रिए आपका काम मुकम्मल हो जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस आयत के अंदर तसल्ली भी दे रहा है कि इतने दिनों जो वही फ़तरत वही रही और वही काफ़ी दिनों तक मौकूफ़ रही, तो इसकी वजह यह है कि आपने वादा जो किया उस वादे के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की मंशा को शामिल ना किया, इस वजह से वही मौकूफ़ रही और आपको परेशानी का सामना करना पड़ा। तो अल्लाह तबारक व तआला ताकीद फरमाता है अपने महबूब को, ए महबूब, कभी भी आप अगर ये काम करने की जानिब अगर इशारा करें मुस्तक़बिल ज़माना के अंदर, तो ज़रूर इस बात का ख्याल रखें कि इंशाअल्लाह ज़रूर कहें। अन तक़ूलहु बि अन यअज़ुना ज़ालिका फ़ीही, यानी कि अन तक़ूलहु कि आप अन यशा अल्लाह यानी कि इंशा अल्लाह कहें, इस तौर पर बि अन यअज़ुना ज़ालिका लका फ़ीही, कि आप उसमें अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से कहने के लिए इजाज़त तलब कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक माना तो ये है कि इजाज़त है अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से कि मैं ये जो भी कुछ कहूँगा अगर अल्लाह ने चाहा तो कहूँगा,
अल्लाह अगर इजाज़त देगा तब मैं इसके बारे में बताऊँगा, वरना नहीं बताऊँगा। औ या तो इल्ला अन यशा अल्लाह का माना ये होगा, इसकी दूसरी तफसीर या तो ये भी बयान की जा सकती है, वला तक़ूलन्नहु इल्ला बि अन यशा अल्लाहु ऐ इल्ला बि मशियतिल्लाहि, यानी कि आप उसको ना कहो मगर ये कि जब अल्लाह ही चाहे, यानी अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी से ही कहें। वहुवा फ़ी मौदिल हाली, इल्ला अन यशा अल्लाह जो है ये मौदअ हाल के अंदर है, ऐ इल्ला मुल्तबिसन बिमशियतिल्लाहि, यानी कि मिलाते हुए अपने काम को अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी से, क़ाइलन ये बात इस तरह से कहते हुए, इंशाअल्लाह, यानी कि इंशाअल्लाह कहते हुए ही आप अपनी बात को कहें, वरना तो आप ला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदन, वरना आप किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी काम के बारे में ये ना कहें कि मैं उसको कल करूँगा मुतलक़न। क़ाला ज़ुजाज, इमाम ज़ुजाज बहुत बड़े नहवी हैं और इल्म नहव के बहुत बड़े इमाम हैं। वो फरमाते हैं कि माना हो इल्ला अन यशा अल्लाह का मतलब ये है, या तो इस मुकम्मल आयत के इस जुज़ का जो माना है जो अभी तक हमने पढ़ा, इसका माना इमाम ज़ुजाज ये फरमाते हैं, वला तक़ूलन्ना इन्नी अफ़अलु ज़ालिका इल्ला बिमशियतिल्लाहि वला तक़ूलन्ना इन्नी अफ़अलु ज़ालिका, यानी कि मतलब ये है इस आयत के अंदर कि आप हरगिज़ ना कहें कि मैं इस काम को करने वाला हूँ, इल्ला बिमशियतिल्लाहि ताला, मगर अल्लाह तबारक व तआला की रज़ामंदी से ही। लिअन्ना क़ौलल क़ाइल, इसलिए कि किसी भी कहने वाले का ये कौल इन्नी अफ़अलु ज़ालिका इंशाअल्लाह, मैं उसको करूँगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, मानहु ला अफ़अलुहु इल्ला बिमशियतिल्लाह, माना इसका ये होता है कि मैं उसको ना करूँगा मगर अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत और उसकी रज़ामंदी से ही। वहादा नहियुन, बहरहाल तो साहिब मदारिकुत तंज़ील इसके अंदर ये ताकीद फरमाते हैं कि इस आयत से ये दर्स मिलता है और ये पता चलता है, वहादा नहियुन, इस आयत के अंदर मना किया गया है, तादिमु मिनल्लाहि, अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अदबन बात बताई गई है, लिनबीही, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हीना क़ालतिल यहूद लिक़ुरैशिन, जब यहूदियों ने कुरैशियों से कहा, सलूहु अनिर रूही, कि ए कुरैशियों तुम अपने भाई मोहम्मद से पूछो रूह के बारे में, वान अस्हाबिल कहफ़ी, और अस्हाबे कहफ़ के बारे में, वदिल क़रनैनी, और दिल क़रनैन के बारे में, फ़सअलूहु फ़क़ाला, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन लोगों ने, फ़सअलूहु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन लोगों ने पूछा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इतूनी गदन अख़बिरुकुम वलम यस्तस्नी फ़अब्ता अलैहिल वही। तो इस आयत के अंदर ये पता चलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सवालात को सुनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इतूनी गदन, तुम मेरे पास कल आना, अख़बिरुकुम, मैं तुम्हें कल बता दूंगा, वलम यस्तस्नी, और उन्होंने इस्तिस्ना नहीं किया। इस्तिस्ना करने का मतलब ये है इल्ला लगा करके अल्लाह तबारक व तआला की जानिब अपने काम को मौकूफ़ नहीं किया, यानी अपने काम का दारोमदार अल्लाह तबारक व तआला की, अपने इल्म का दारोमदार अल्लाह तबारक व तआला की मंशा और रज़ामंदी पर नहीं किया। फ़अब्ता अल वही अलैहि, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसी वजह से वही क्या हो गई, अब्ता माना रुक गई, वही मौकूफ़ हो गई, हत्ता शक्का अलैहि, हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी दुश्वार गुज़ार ये ज़माना गुज़रा, तो लिहाजा काफ़ी जब दुश्वारियाँ पेश आने लगी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ऐसा नहीं किया कि किसी से वादा किया हो और वो टूट गया हो, लेकिन पहली मरतबा ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि तुम मेरे पास कल आना, मैं तुम्हें बताऊँगा। इंशाअल्लाह ना कहने की वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बता सके, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि वही नाजिल होगी तो मैं बता दूंगा, लेकिन वही नाजिल हुई नहीं। फ़अब्ता अल वही अलैहि, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही मौकूफ़ हो गई थी। इसी वजह से वादा खिलाफ़ी होने की सूरत में और कुफ़ार और यहूदियों की तरफ से तानाज़नी की सूरत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी तकलीफ़ सहनी पड़ी। तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वज़कुर रब्बका, ए महबूब इन तमाम परेशानियों से छुटकारा अगर पाना चाहते हो तो अपने रब का तज़किरा किया करो। वज़कुर रब्बका ऐ मशीयत रब्बिका, यानी अपने रब की रज़ामंदी का तज़किरा करो। वक़ुल, और किसी भी काम को करने से पहले कह दिया करो इंशाअल्लाह। हाँ समझ में, कब कह दिया कर दो, इद नसीता, जब किसी मामले के बारे में तुम भूल जाओ, यानी कि किसी चीज़ का तुम्हें इल्म है और कोई तुमसे मसला पूछने के लिए आए, ये उलमा इकराम के लिए भी ताकीद है और तमाम तालिबात और तालिबान उलूम नबविया के लिए भी ये ताकीद है। तो इस आयत के अंदर ये दर्स मिलता है कि जब तुमसे कभी भी किसी वक्त भी अगर कोई मसला पूछा जाए तो उस मसले की निस्बत से अगर तुम्हें कोई इल्मी मवाद और कोई अहम और ठोस दलील अगर ना मिल रही हो तो फौरी तौर पर अपनी ज़बानों को चलाना शुरू ना कर दें, बल्कि किसी पूछने वाले से आप ये कह दें कि इंशाअल्लाह मैं इसको थोड़ी देर में बताऊँगा। तो अल्लाह तबारक व तआला की जानिब निस्बत करने से आपको मौका मिलेगा और आप अच्छी तरह से छानबीन करने के बाद ही मसले को बयान कर सकेंगे। तो वज़कुर रब्बका, अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद अपने महबूब को जब इस बात की ताकीद कर रहा है तो हम लोग फिर किस खेत के मूली हैं। तो हमें फ़ौरन इस बात का जवाब नहीं देना चाहिए जिसका हमें इल्म नहीं, या क़यास या आरादनी से बता देना नहीं चाहिए मसले को,
لہذا اپنے رب کا تذکرہ کرو، اذ نسیتا جب تم بھول جاؤ، اذ فرط منک نسیان لذالک یعنی جب کسی معاملے کے اندر آپ کا نسیان زیادہ بڑھ جائے اور جب بھول چوک زیادہ ہونے لگے تو وذکر ربک اپنے رب کا تذکرہ کرو، یعنی اللہ نام لو اور اس کے بارے میں سوچو، انشاءاللہ العزیز مسئلہ حل ہو جائے گا۔ والمعنی بہرحال وذکر ربک اذ نسیت کا معنی یہ ہے کہ اذ نسیت کلمۃ الاستثناء یعنی کہ جب کلمہ استثناء کو جب تم بھول جاؤ تو اللہ کو یاد کر لو، ثم تنبہت علیہا پھر تم اس مسئلے کے متعلق جانکار ہو جاؤ گے، فتدارکھا بالذکر اور آپ اس کو اچھی طرح سے ذکر کے طور پر یاد کر لو گے، ٹھیک ہے۔ عن الحسن امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وذکر ربک اذ نسیت کی تفسیر اس طرح سے ملتی ہے ما دام فی مجلس الذکر یعنی کہ جب تک وہ مجلس ذکر کے اندر ہے اپنے کلام کو استثناء کے طور پر کر سکتا ہے، کوئی گناہ نہیں، یعنی کہ اگر کسی شخص نے کوئی بات کہی اور مثال کے طور پر مجلس میں بیٹھے ہیں، ایک روم ہے، اس روم میں صوفہ لگا ہوا ہے، آرام سے انسان بیٹھے ہیں، دوست احباب بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے کوئی مسئلہ پوچھا یا کسی نے کوئی بات کی یا دعوت دی اور ہم سے کہا حضرت آپ کو دعوت میں آنا ہے، میں نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤں گا کل، ٹھیک ہے، ابھی مجلس کے اندر ہی اندر ہیں، تو یہاں پر امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص مجلس کے اندر ہی اندر استثناء کر سکتا ہے، یعنی جب تک اس روم کے اندر ہے، ٹھیک ہے، فوری ضرورت مطلب فوری طور پر یہ کہنا ضروری نہیں، انشاءاللہ وہ مجلس کے اندر اندر بھی اگر کہہ دے گا تو گناہ سے بچ جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے بچ جائے گا۔ تو لہذا پھر جب اٹھنے لگیں لوگ اور دوست احباب روم سے اٹھ کر مسافہ کرنے کے لیے اٹھنے لگے تو آپ آخر میں کہہ دیں ہاں انشاءاللہ العزیز میں ضرور آؤں گا، تو مجلس کے اندر اندر انشاءاللہ کہنے سے ما قبل کیے گئے کلام اور ما قبل کیے گئے وعدہ جو بدون استثناء تھا، جو بغیر استثناء کے تھا، اس کی بھرپائی ہو جائے گی، ایسا کس کا کہنا ہے؟ امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا ہے۔ بہرحال حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما وذکر ربک اذ نسیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ رئیس المفسرین ہیں ان کے تحت یہ تذکرہ ہے، ولو بعد سنۃ یعنی کسی بھی وعدے کے متعلق یا کسی بھی کلمہ کے متعلق جو کہ مستقبل کے لیے بحیثیت وعدہ یا کسی بھی اعتبار سے اگر کیا گیا ہو تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت آئی ہے، ولو بعد سنۃ اگر استثناء ایک شخص تو ایک سال کے بعد بھی اگر کر دے، جیسے کچھ معاملے ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ طول پکڑتے ہیں، جیسے منگنی یا شادی وغیرہ کا مسئلہ، ٹھیک ہے، اگر دونوں کے اندر ایگریمنٹ ہو جائے، دونوں فیملی کے درمیان، پیرنٹس کے درمیان اگر ایگریمنٹ ہو جائے شادی وغیرہ کرنے کے لیے، تو اگر ایک جانب سے کہہ دیا جائے کہ ہاں ٹھیک ہے کر لیں گے، ایک سال کے بعد وہ انشاءاللہ کہہ دیں تو بھی کوئی حرج نہیں، آئے گا سمجھ میں؟ تو ولو بعد سنۃ کچھ معاملے اگر ایسے ہیں کہ جن کے معاملے میں ایک سال بھی لگ سکتا ہے تو ایک سال بعد بھی اگر انشاءاللہ کہیں تو ما قبل کیے گئے وعدے میں انشاءاللہ نہ کہنے کی وجہ سے جو گناہ ہوتا وہ گناہ معاف ہو جائے گا۔ وَهَذَا مَحْمُولٌ عَلَى تَدَارُكِ التَّبَرُّكِ بِالِاسْتِثْنَاءِ بہرحال یہ سب کچھ انشاءاللہ کہنا اپنے کلام کے اندر یہ محمول ہے، ٹھیک ہے، استثناء کے ذریعے، ٹھیک ہے، تبرک پا لینے پر، استثناء کے ذریعے تبرک پا لینے پر، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب کسی کام کو موقوف کر دینا اور اس کو سپرد کر دینا، یہ برکت حاصل کرنے پر محمول ہے۔ فَأَمَّا الْإِسْتِثْنَاءُ الْمُغَيَّرُ حُكْمًا بہرحال رہا استثناء جو کہ حکم کو تغیر کر دینے والا ہے، فلا يصح الا متصلا، آیا سمجھ میں؟ اوپر کے جو اختلافات گزرے ہیں حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو یہ ان استثناء کے متعلق تھا جو کہ متصل ہو یا منفصل ہو۔ بہرحال اگر استثناء جو کہ متصل ہے تو استثناء متصل جو ہوتا ہے، اما الاستثناء المغیر حکما، استثناء حکم کو مغیر کر دیتا ہے، بدل دیتا ہے، فلا یصح الا متصلا، تو لہذا صحیح نہ ہوگا استثناء کرنا مگر جب کہ وہ متصل ہو، ٹھیک ہے، تو استثناء کا متصل ہونا ضروری ہے حکم کو بدلنے کے لیے، آئے گا سمجھ میں؟ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص کہے، اپنی بیوی سے کہے یا کسی سے بھی کہے کہ تمہیں طلاق، اتنا اس نے کہہ دیا اور وہ مجلس چھوڑ کر چلا گیا تو طلاق واقع ہو جائے گی، اس کے بعد استثناء کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اگر استثناء کرنا ہے تو استثناء حکم کو اس وقت بدل دیتا ہے جب وہ متصل ہوگا، تب حکم کو بدلے گا، ٹھیک ہے۔ وحکیہ انہ بلغ المنصور، اور یہ بھی حکایت بیان کی گئی ہے کہ منصور جو خلیفہ وقت تھے ان کے پاس یہ خبر پہنچی کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ خالف ابن عباس، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ حضرت ابن عباس حضرت امام اعظم ابو حنیفہ استثناء متصل کے قائل تھے، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولو بعد سنۃ کے قائل تھے کہ ایک سال بعد بھی اگر استثناء کیا جائے تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ حاکم وقت منصور کی جانب
جو کہ حاکم ہے، حاکم شہر ہے اور حاکم وقت ہے. حاکم وقت کے پاس خبر پہنچی ایک بڑے عالم دین حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے متعلق، ان ابا حنیفہ رحمہ اللہ خالف ابن عباس، کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت امام اعظم ابو حنیفہ کر رہے ہیں فی الاستثناء المنفصل، استثناء منفصل کے متعلق. فاستحضرہ لینکر علیہ، تو فاستحضرہ کا معنی کیا ہے؟ تو دربار میں طلب کیا خلیفہ منصور نے، ٹھیک ہے، خلیفہ حاکم نہیں خلیفہ، ٹھیک ہے، معذرت چاہتے ہیں، خلیفہ نکل گیا، یہ حاکم نکل گیا، یہ خلیفہ تھے بہت بڑے، ٹھیک ہے. فاستحضرہ، تو خلیفہ وقت المنصور نے ان کو اپنے دربار میں طلب کیا، لینکر علیہ، کہ وہ ان کی مخالفت کریں، ٹھیک ہے، منصور ان کی مخالفت کریں، اس لیے ان کو دربار میں طلب کیا. فقال له ابو حنیفہ، تو امام اعظم ابو حنیفہ خلیفہ منصور سے کہتے ہیں، ھذا یرجی علیک، اگر آپ میرے قول کی مخالفت کریں گے تو یہ در حقیقت معاملہ آپ کے لیے الٹا پڑ جائے گا اور آپ ہی کے گلے پڑے گا. انک تأخذ البیعۃ بالایمان، آپ ایمان کے متعلق بیعت کرتے ہیں. افترضی ان یخرجوا من عندک فیستثنوا، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے ہاتھ پر جب بیعت کریں فیستثنوا، تو پھر اس کے بعد وہ استثناء کر دیں، فیخرجوا علیک، اور وہ پھر آپ کی جانب لوٹ آئیں. تو مطلب استثناء منفصل سے یہ فائدہ ہے کہ اگر کوئی شخص چلا جائے آپ سے بیعت کر کے اور آپ کی خلافت کو مان کر کے، تو اگر وہ استثناء منفصل اگر کرے گا تو ایسی صورت میں بیعت نہیں ٹوٹے گی. تو لہذا استثناء متصل کے قائل نہ ہوں آپ، کیونکہ اگر بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ جس کے اندر ہم استثناء متصل کو اگر مان لیں گے اور ہر اس جگہ استثناء متصل کو ہی لے کر کے چلیں گے اور منفصل کے بالکل قائل ہو جائیں گے، تو ایسی صورت میں بیعت جیسے اور بڑے بڑے وعدے جیسے جو کہ مستقبل میں ہونے والے ہیں، ان کے درمیان خرابی آنے کا اندیشہ ہے. تو لہذا یہ مسئلہ آپ کی جانب ہی لوٹ سکتا ہے جو کہ خلافت سے بہت زیادہ اٹیچ ہے. تو لہذا آپ اس طرح سے میری مخالفت نہ کریں. تو فاستحسن کلامہ، جب یہ جواب امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے رحمہ اللہ کی جانب سے جب یہ سنا، تو ان کے کلام کو خلیفہ وقت منصور نے سراہا اور ان کو شاباشی دی. وامر الطاعین فیہ، اور امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں لعن طعن کرنے والے اور برا بھلا کہنے والے لوگوں کو حکم دیا باخراجہ من عنده، اپنے دربار سے نکل جانے کا حکم دے دیا. آئی بات سمجھ میں؟ او معنی واذکر ربک بالتسبیح والاستغفار، ہاں یا تو اس کا یہ معنی ہے کہ وذکر ربک اذ نسیت کے اندر یا تو یہ تفسیر بیان کی جاتی ہے کہ وذکر ربک بالتسبیح، یعنی اپنے رب کے نام کی تسبیح پورا کرو، یعنی کہ اپنے رب کی نام کی تسبیح کو پڑھا کرو. اذ نسیت کلمۃ الاستثناء، جب تم کلمہ استثناء یا جملہ استثناء کو بھول جاؤ، ٹھیک ہے. تشدیدا فی البعث علی الاہتمام بها، لازمی طور پر اپنے تمام کام کو انجام دینے میں، ٹھیک ہے، لازمی طور پر اپنے کام کو انجام دینے میں تو اپنے رب کی تسبیح کیا کرو. او صلی صلاۃ نسیتہا اذا ذکرتہا، یا تو درود پاک پڑھا کرو، جب تم اس کو بھول جاؤ گے تو تم اس کو یاد کر لو گے. او اذا نسیتہا شیئا فاذکرہ لیذکرک المنسی، یا تو جب تم بھول جاؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کیا کرو تاکہ وہ بھولی ہوئی چیز تمہیں یاد آ جائے. بہرحال وقل عسیٰ، تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم کبھی ایسا نہ کیا کرو بغیر انشاء اللہ کے کوئی کلام نہ کیا کرو، اور اے محبوب آپ فرما دیجئے لوگوں سے بھی. بہرحال اس والی آیت کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کو تعلیم دے رہا تھا، اور اب اللہ تبارک و تعالیٰ عمومی طور پر تمام امت محمدیہ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بازبانی ایک پیغام دے رہا ہے. وقل، اور محبوب فرما دیجئے، عسیٰ ان یہدینی ربی لاقرب من ھذا رشدا، ان قریب میرا رب اس معاملے کے متعلق مجھے ہدایت دے گا، ٹھیک ہے، من ھذا رشدا، اس معاملے کے متعلق مجھے میرا رب ہدایت دے گا. یعنی اذ نسیت شیئا فاذکر ربک، یعنی کہ جب تم کسی چیز کے بارے میں بھول جاؤ تو اپنے رب کا تذکرہ کرو. واذکر ربک عند نسیانہ، اور بھولتے وقت ہی اپنے رب کا تذکرہ کرو. ان تقول عسى ربی ان یہدینی لشیء آخر بدل ھذا المنسی اقرب منہ رشدا وادنی خیرا ومنفعۃ، ٹھیک ہے، یعنی کہ تم اس طرح سے کہو کہ میرا رب ان قریب مجھے ہدایت دے گا ایک دوسری دلیل کی جانب، ایک دوسری چیز کی جانب، ایک دوسرے اشارے کی جانب، ٹھیک ہے، ایک دوسرے سہارے کی جانب، جو کہ بدل ھذا المنسی، جو اس بھولے ہوئے سے زیادہ بہتر ہوگا. اقرب منہ رشدا وادنی خیرا ومنفعۃ، جو کہ رشد و ہدایت کے اعتبار سے اور بھلائی کے اعتبار سے اور فائدہ مندی کے اعتبار سے
ज़्यादा बेहतर होगा। आई बात समझ में। और यहाँ पर अय्या हदियानी इन तरानी युतूना, ठीक है, अन तअलमनी, तो यहाँ पर अय्या हदियानी इन तरानी अयुतीना, ठीक है, अन तअलमनी, ये सारे के सारे अल्फाज जो अन दाखिल होकर के होते हैं मक्की के नज़दीक फ़िलहालैनी, दोनों हालतों में पढ़े जाते हैं। वाफ़क़हु अबू उमर व मदनी फ़िल वस्ली, ठीक है, और इसकी मुवाफ़िक़ करते हैं क़ारी अबू उमर और क़ारी मदनी वसल की हालत में, ठीक है। बहरहाल तो आज का जो ये सबक है काफ़ी अहम भी है, तो आप तमाम तालिबात इसको अच्छी तरह से याद कर लें। और आज ये हमारा सबक आखिरी सबक है इंशाअल्लाह वल अज़ीज़, उसके बाद हम बकरीद की छुट्टियों के बाद पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, चूँकि आपका सहमाही का निसाब मुतय्यन हो चुका है, ये 24 निसाब तो दर हकीकत 25 आयत, ये 30 आयत तक था, लेकिन चूँकि हमारी कुछ एक आध दिन की छुट्टी हो गई थी तो इसलिए हम पीछे रह गए हैं। बहरहाल कोई हर्ज नहीं, इंशाअल्लाह उसको भी रिकवर कर लेंगे। तो आप तमाम तालिबात अच्छी तरह से सबक को याद करें, और इंशाअल्लाह बकरीद के बाद सहमाही का इम्तिहान जामिया के अंदर होने का इम्कान है। लॉकडाउन के अंदर अगर कुछ तकलीफ़ हो सकी तो भी, और ना हुई तब भी, एक एक जमात को बुलाकर इम्तिहान लिया जाएगा इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। इसके बारे में मीटिंग करेंगे, और मुमकिन है ऐसा हो जाए तो आप तमाम तालिबात वीडियो नंबर 1 से लेकर आखिर तक तमाम के तमाम असबाक को दोहरा लें और उसका रुजू कर लें, ताकि आप अच्छी तरह से उसको याद करके इम्तिहान में कामयाबी हासिल कर सकें। तो ठीक है बच्चों, इंशाअल्लाह वल अज़ीज़, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।